हरेंद्र सिंह हैं गुजरात, भारतीय गुजरात से। लुत्फ अली शाह हैं खुशाब से। करीम अली हैं लाहौर से। नवीद अहमद हैं कराची से। वो कहते हैं जी कि भारत के किसी टीवी चैनल के एक प्रोग्राम में एक खातून की जानिब से हुजूर की शान में गुस्ताखी की गई, जिस पे उम्मत मुस्लिमा की जानिब से शदीद रद्द अमल आया। कुछ खलीजी ममालिक ने भारत के सफीरों को मुल्क छोड़ने का हुक्म जारी किया। अल्हम्दुलिल्लाह जान है अभी। अच्छा, जबकि भारतीय शाह के बाइकआउट की बातें भी हो रही हैं। मेरा सवाल ये है कि इंसान चांद पे पहुंच गया मगर ज़मीनी खुदा ज़मीन पर सुकून से रहने के असूल मुरत्तब ना कर सके। आए रोज़ की जाने वाली इन शरारतों का मुस्तकिल हल क्या हो सकता है? ये जुमला बड़ा खूबसूरत दोस्तों ने इस्तेमाल किया है कि ज़मीनी खुदा ज़मीन पे सुकून से रहने के असूल मुरत्तब ना कर सके। इन्होंने असूल तो खैर क्या मुरत्तब करने थे, इन्होंने तो मुरत्तब शुदा उसूल भी ऑब्ज़र्व नहीं किए। कुरान पाक, बाकी इल्हामी किताबें, इवन बाइबल जिसके बारे में मतलब डिफरेंट किस्म की ओपिनियंस हैं, मुझे इल्हामी किताबें जो हैं उनके बुनियादी उसूल ऑब्ज़र्व कर लो आप, तो ये हो नहीं सकता। खुद क्रिश्चियनिटी ने क्या किया है, वो कहा जाता है कि जी वहाँ तो कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। तो पहली दोनों आलमी जंगें वो मोस्टली इन्हीं लोगों ने लड़ी हैं ना, यही थे ना आपस में। तो बात आप लोग ठीक कर रहे हो। बाकी रह गया उस खातून का ताल्लुक, तो देखें पागलों, नीम पागलों, एबनॉर्मल लोगों, छछोरों, घटिया लोगों की। हमारा दीन हमें कुछ और सिखाता है। हमारा दीन ये कहता है कैटेगोरिकली, बहुत दो टोक, कि किसी के झूठे खुदाओं को भी बुरा न करो। अब जाहिर है कोई आदमी अगर दरख्त की पूजा कर रहा है तो दरख्त तो पालनहार नहीं है, तो उनको भी बुरा न करो ताकि वो तुम्हारे सच्चे खुदा को के बारे में कोई, तो ये मेंटालिटी, ये जहनियत, ये गंदगी, ये गलाजत, मुझे नहीं पता ये कौन खातून है, मुझे यहाँ ये नहीं पता कि उसने हज़ियान क्या बका है। लेकिन मैं ये बात भी नहीं भूल सकता कि हुजूर को, हमारे आका को ऐसा ऐसा खूबसूरत खराज तहसीन, सुभान अल्लाह, खुद हिंदू शायरों में जिनके दिल मुर्दानी थे, जाहिर है ऐसा ऐसा ट्रिब्यूट है कि तबीयत खुश हो जाती है। लेकिन आप जो भी कर लें, दुनिया में ये मुमकिन नहीं है कि पागल कुत्ते ख़त्म हो जाएं। ठीक है, आंधियाँ भी आएंगी, सैलाब भी आएंगे, सुनामीज भी आएंगे, जहरीले सांप भी होंगे। तो ह्यूमन सोसाइटी इसी तरह का एक पैकेज है ये, इसी तरह ये, इसीलिए इसे इंसानी माशरा कहते हैं। फरिश्तों पर मुश्तमिल नहीं है, एबनॉर्मल लोग होते हैं। खुदा जाने इस बीबी का क्या मसला होगा। और एक एक्सप्लेनेशन मैंने उसकी तरफ से पढ़ी है, मैंने देखा नहीं है, सुना नहीं मैंने अखबारों में, कि मेरी बात को पता नहीं ठीक बयान नहीं किया गया, मैं चूँकि जानता नहीं। दोस्तों, एक बात आप ज़हन में रखना, हम गुलाम दर गुलाम दर गुलाम दर गुलाम, जिसे कहते हैं ना बर्रे सगीर पे मुसलमानों की हुकूमत थी, ये रबिश है। मुसलमान तब भी भूखा ही मरता था, तब भी ज़लील ख़ार था। वो मुसलमान हुक्मरान खानदानों की हुकूमत है, हुकूमतें थीं, जिसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि आज भी 2022 में दुनिया इतने से सेल फोन में सिमट गई है। अब इसको ग्लोबल विलेज कहते हैं। क्या पाकिस्तान पे पाकिस्तानियों की हुकूमत है? हरगिज़ नहीं। चंद मखसूस मरदूद महदूद बरात याफ्ता तबके हैं जो इस मुल्क को हाँक रहे हैं। आम आदमी तो भेड़ बकरी से ज़्यादा औकात नहीं। भेड़ बकरी की तो फिर खाल किसी काम आ जाती होगी, गोश्त काम आ जाता होगा, उसके पाए शाए बन जाते होंगे, और उसकी हर चीज़ इस्तेमाल, उसके ऑर्गन्स खाए जाते हैं। इनका क्या है? अवाम साल में होते हैं, और इतना तो वाइपर नहीं होता गाड़ी का। जिस साइज का बच्चा गलियों में भीख मांग रहा होता है सड़कों पे,
گاڑی دیکھ کے بھاگتا ہے وہ وائپر لے کے صاف کرنے. بوڑھی عورتیں, چھوٹی چھوٹی بچیاں کو گجرے کو دیکھ بھیک مانگنے کے باعزت بہانے. اور کیا ہے, گجرا کسی نے لے کیا کرنا, کون لیتا ہے گجرے؟ میں نے تو نہیں دیکھا سڑک پہ کبھی جو گجرا خریدتے ہیں. کرے گا تو صلہ رحمی ہوگا کہ چلو اس کو کچھ دینا ہے, اس کے کچھ چلو لے کے وہ گاڑی میں پھینک دو پیچھے. تو یہ کہنا کہ ترکی کے ساتھ مقابلہ کرنے چلے, خدا کا خوف کریں. انہوں نے 3 کانٹیننٹس پہ 600+ سال حکومت کی. یہ ہم تو آدھا ملک گوائے ہوئے لوگ ہیں. تو پلیز یار آپ میرے دوست بھائی, مجھے تو یہ اپنے فیملی کا ایسا لگتا ہے, چونکہ میں یہ یوٹیوب وغیرہ پہ کم از کم میرے بندے نے کوئی حرکت کبھی کی ہو تو اس کی معافی چاہتا ہوں. میں نے تو کبھی سنسنی خیزی فلانا تھا, کروڑ پتی بننے کے طریقے, تو جنت میں جانے کے طریقے, اس طرح کے کام میں سیدھی سادھی ایک بیسک سی میں بات کر رہا ہوں. ہاں, کس کو کس سے ملا رہے ہیں؟ پاکستانیوں کے آپ ترکوں سے ملا رہے ہیں. خدا کا خوف کریں, وہاں جائیں, ان کے لباس دیکھیں, ان کے کلبس دیکھیں, ان کے ریسٹورینٹس دیکھیں. ادھر ہر نان ایشو, سبحان اللہ, میں نے خود دیکھا ہے ترکی میں. وہ ڈرم سا بڑا ٹائپ ایک, اس میں وہ چادریں سی سلکی سی پڑی ہوتی ہیں, بچیاں جاتی ہیں مسجد میں وہ پہن کے, ایسے پہن کے اسکرٹ ٹائپ انہوں نے کپڑے پہنے. یہاں سارا یہ 2-3 چیزوں میں گھسا دیا ہے انہوں نے, ان کو کک سمجھ نہیں ہے. ٹرکسکار ہمارا سوال نہیں کرنا, کوئی مقابلہ نہیں ہے. ہمارا پس منظر کچھ, ہمارے یہاں میجورٹی جو ہے وہ کنورٹس کی ہے, جو پوری طرح ان کو پتہ نہیں بات بھی سمجھ آئی تھی کہ نہیں. وہ ٹرکس کا دیکھیں, یہ جو سیریلز چل رہے ہیں, یہ عثمان غازی اور توغل وغیرہ کا بھی غور سے دیکھیں تو صحیح. لڑکیاں ان کی شانہ بشانے اور عورتیں لڑ رہی ہوتی ہیں. کیا ہے وہ؟ ایک تو اب نارمل معاشرہ ہے, سفوکیٹڈ. یہ بند کر دو, وہ بند کر دو, چول سے. یہ اگر وہ دھماکے شروع ہوئے, ڈبل سواری بند کر دو. اچھا, ریلوے کا حادثہ آ گیا, ریلوے بند کر دو. کیا لوگ چپڑ کے ناتی ہے پورے ملک میں, جی شراب بند ہے, بچے آئس پہ لگ گئے ہیں. بھائی عقلیں مر گئی ان کی. آئس, اور مجھے نام بھی نہیں آتے ان نشوں کا. شراب تو کسی نے اگر 1-2 ڈرنک بھی لیے ہوں تو اسمیل سے پتہ لگ جاتا ہے. آئس کا تو پتہ نہیں لگتا جب تک وہ بالکل کھوکھلا نہ کر دے. عقلیں نہیں اپلائی کرنی. بند ہے, بند ہے, کدھر بند ہے؟ جوا بند ہے, بند ہے, ریس کورس میں ہوتا ہے. نہیں, منافق لگے ہوئے ہیں اور فضول باتیں کرتے ہیں. پچھلے دنوں میں نے کہا کہ مجھے کوئی یار ایجوکیٹ کر دو, مجھے سمجھا دو سود کیسے ختم کرو گے. تم پاکستانی نام, یہ پاکستانی نام کا یہ جو ٹکڑا ہے, اس کو یہاں سے اکھاڑ کے کو مریخ پہ لے کے جا رہے ہو. تو تم گلوبل ولیج کا ہے, کتنا ایک خوفناک بہت بڑی مشین کا ہے, معمولی سا نٹ بولٹ. تم IMF کو سود نہیں دو گے, تو تمہیں تو سعودی عربیہ کو دینا پڑتا ہے. ہم سود بند کر دیں گے, کیسے کر دو گے؟ اگر ایک بیان سے بند ہو سکتا ہے تو پھر بیان دو کہ 6 مہینے کے اندر اندر سپر پاور بناؤ. اگر ہوتا ہے تو سپر پاور بناؤ ملک کو. اس لیے آپ نے جو کہا ہے نا کہ منافقت اور یہ, اس کے علاوہ ہے کچھ نہیں. یہی سب سے بڑا جرم, گندے حکمران, کرپشن, انکمپیٹنس, یہ نہیں, یہ منافقت. اور ہمارا ایک شاعر ہے, اس کا ایک مصرع مجھے یاد آ رہا ہے, ہم ہیں منافقت کے سمندر کی مچھلیاں. یہ منافقت کا سمندر ہے سارا. کون کون کہاں کہاں کیا کیا نہیں کر رہا, سب کو پتہ ہے. منافقت, جھوٹ, بہروپیے.